औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब के साथ। हाजी साहब से मैं बात करूंगा इमरान खान की। इमरान खान के सारे केसेस आपके सामने हैं, होते हैं, ज़मानत होती है, नहीं होती, ये सारे मामला चलते रहते हैं। यकीनी तौर पर बात करूँगा। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब के साथ। हाजी साहब से मैं बात करूंगा इमरान खान की। इमरान खान के मामला किस तरफ जा रहे हैं। हाजी साहब ने हमेशा कहा है कि इमरान खान को गैबी मदद हासिल हो चुकी है। यकीनी तौर पे अगर हम देखें, हाजी साहब ने यह भी कहा था जब पीटीआई के जलसे होते हैं, जलसों के अंदर कुछ मखलूक़ात ज़रूर आती हैं और लोग इतना जलसा बढ़ जाता है, मजमा हो जाता है। शायद आप भी यकीन नहीं कर रहे थे, मैं भी यकीन नहीं कर रहा था। फिर उसके बाद जब इलेक्शन से पहले हाजी साहब ने कहा कि पीटीआई को इतने वोट पड़ेंगे, आप भी हैरान रह जाएंगे, मैं भी हैरान रह जाऊंगा। पीटीआई की कोई कंपेन नहीं थी, कोई कुछ नहीं था। ये वोट कहाँ से आए थे, किसने डाले थे, आवाम पहुँची, यकीनी तौर पर अल्लाह की रज़ा शामिल होगी। हाजी साहब कह रहे हैं कि कुछ मखलूक़ात आई थी, आके उन्होंने मदद की थी। हाजी साहब से मैं पूछूंगा इमरान खान के लिए मदद का दरवाज़ा कुछ हाजी साहब देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, कैसे हैं आप? ठीक है, वालेकुम सलाम बेटा, अल्लाह आपको खैर से, आप खैरियत से ठीक हो बेटा? अल्हम्दुलिल्लाह हाजी साहब। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बेटा, एक तो जो है ना इमरान खान की जहाँ तक बात है बेटा जी, कि इमरान खान के साथ दिन पर दिन जो है ना अवाम का भी जज्बा बढ़ता जा रहा है। क्योंकि ज़ाहिर बात है, जब कोई बंदा जरदारी, जब मरहुमा बेनज़ीर का वाक़या हुआ तो उसके बाद जरदारी इलेक्शन जीता, कुछ लोगों की हमदर्दियाँ हो जाती हैं और वो वाकई में वैसे एक लीडर थी, इसमें कोई शक नहीं है। हालांकि मेरा पीपल पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं रहा कभी भी, तो लेकिन जो है ना बेनज़ीर वाकई में एक लीडर थी और जिसकी लीडरशिप की वजह से फिर दरबार जो है ना जरदारी जो है ना वो बाकायदा इक़्तिदार में आया और उसने अपना पूरा टन्योर पाकिस्तान की तारीख़ में पहले दफ़ा पूरा हुआ, वरना ना उससे पहले कभी पूरा टन्योर हुआ है और ना उसके बाद अब तक हुआ है। और खैर आगे तो खैर होने की वल्लाह लंबिल असबाब क्या है, फिर या तो टन्योर होगा तो फिर इतना लंबा होगा कि कई टन्योर गुजर जाएंगे। अच्छा, ठीक है नहीं बात ही। और बाकी जहाँ तक इमरान खान की बात है, देखो बेटा इमरान खान का ये जो नारा है ना, ये लोगों के दिल के ऊपर बस गया है, लोगों के दिलों में बस गया है कि हमें आज़ादी चाहिए, गुलामी नहीं चाहिए। भुट्टो ने रोटी कपड़ा मकान का नारा लाया सीगा तो जनाब लोग सारे काम छड्ड के भुट्टो के नाल हो गए सीगे। तो इमरान खान ने कहा भी गुलामी नहीं चाहिए, आज़ादी चाहिए, तो लोग वो पीछे ने सारे, ठीक है नहीं। लेकिन अब तादाद भुट्टो के लोगों से भी ज़्यादा है। और जहाँ तक इमरान खान की जो अच्छाई की बात है, देखो सीधी सीधी बात है, चाहे मेरे को कोई जो भी कोई महसूस करता हो वो उसकी मर्ज़ी की बात है, लेकिन इमरान खान की ये बात है कि वो जेल से इतना मुतमिन बैठा है कि उन कोई बंदा ये नहीं कह सकता कि ये जेल से बह के परेशान है, क्योंकि उसको अल्लाह की तरफ से हुक्म है, जो कुछ भी है उसको वहाँ रोटी रूखी मिले सूखी मिले वो खा के खुदा की जात का शुक्र अदा करता है। वो हमारे साबका हुक्मरानों की तरह से रो नहीं रहा है, वो जो है ना कोई पैसे की जंग या कोई इक़्तिदार की जंग नहीं, उसका तो सिर्फ नारा है आज़ादी का और कुछ भी नहीं। तो और एक बात, जो बाहर से लोगों के मेरे पास जो फ़ोन आते हैं, अभी भी आते हैं, पहले तो खैर काफ़ी ज़्यादा आ रहे थे, लेकिन आजकल ज़रा बीच में मेरे को भी बेटा लोगों की मसरूफियत की वजह से ज़रा टाइम नहीं मिला है आप लोगों से बात करने का। मैं माफ़ी चाहता हूँ आप लोगों से बेटा। लेकिन बहरहाल जो है ना वो जो है ना लोग बाहर के जो मेरे को पूछते थे कि इमरान खान का क्या बनेगा, मैंने कहा बेटा मेरे को तो, मैं अपनी तरफ से तो कोई बात नहीं कहता, जो चीज़ मेरे को नज़र आती थी मैं उनको बता देता था। लेकिन मैं उनसे जब पूछता था भी आप लोग जो वहाँ 30-30 40-40 साल से बाहर बैठे हैं यूरोप में, तो आप लोगों को इमरान खान से क्या ताल्लुक़ लगे, आपका तो यहाँ वोट नहीं, कोई ऐसी बात नहीं। उसने क्या, मिर्ज़ा साहब इमरान खान के आने से हमारे पासपोर्ट की यहाँ रिस्पेक्ट हो गई थी, हमारी इज्जत हो गई थी। जब से इमरान खान गया है तो हमारे पासपोर्ट की वैल्यू नहीं रही, हमारी करेंसी की वैल्यू नहीं रही और हमारी यहाँ जो है ना ये लोग इज्जत करना छोड़ गए हैं। कहता है इसलिए हमें इमरान खान से हमदर्दी है, और कोई इमरान खान ने सानू दाने थोड़ी देने,
لیکن عمران خان کی وجہ سے جب وہ اقتدار میں آئے تو ہماری یہاں پاکستانی کی پہچان ہو گئی تھی کہ یہ پاکستانی ہے. حاجی صاحب ابھی آپ کو رہائی کب نظر آ رہی ہے؟ جی بیٹا عمران خان فضاؤں میں کب نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیے بیٹا بات یہ ہے کہ اس کے جتنے بھی کیس ہیں نا یہ ہمارے موجودہ حکمرانوں کو پتہ ہے کہ سارے کے سارے کیس جھوٹے نے, اور اسی لیے چاہے وہ جج بیچارے کتنے بھی کمزور ہیں لیکن پھر بھی وہ جو ہے نا 2-3 مہینے کے بعد سارے کے سارے کیس جو ہے نا وہ بری کر دیتے ہیں, اس میں چھوٹ جاتے ہیں. پھر یہ بیچارے اور کوئی تلاش کرتے ہیں. صحیح بات. پھر وہ سوچتے ہیں کیونکہ جب ٹریفک والے بیچارے اللہ انہوں نے زندگی دی نا, کیونکہ ہمارے ہی بچے ہیں, کہیں باہر سے آسمان سے تو نہیں اترے نا یہ, تو جب انہوں نے کہا چلان کرنا تھا پھر وہ کہتے لے تیری دا کٹنگ نہیں ہوئی ہے جی, ٹھیک ہے اس کر کے تیرا چلان بنے گا, ٹھیک ہے نہیں. یا ہیلمٹ کی تو خیر ایک مین چیز ہے نا, اگر ہیلمٹ نہیں ہے پھر تو بنتا ہی بنتا ہے. اشارہ کراس کر دیا, تیرا اشارہ تیرے موٹر سائیکل کا اشارہ ٹوٹا یا تو اشارہ کٹتا, مطلب وہ جو کچھ بھی مطلب کہ اس کے بعد کہہ رہے تو کپڑے استری نہیں کرا کے آیا, ٹھیک ہے نہیں. وہ جب چلان کرنے پہ ان کے بہت ساری دفعیں ہیں, تو اس لیے پھر یہ بیچارے جب اس کے وہ پچھلے کیس بری ہو جاتے ہیں یہ پھر کوئی نہ کوئی اور لفظ پھر دینے, ٹھیک ہے نہیں گل جی, اور وہ کر دیتے ہیں کیونکہ اپنی مرضی سے کرنا نا بیٹا جی, کیونکہ جب کوئی کیس ہوتا ہے تو اس کو تو کرنے میں کوئی مشکل نہیں, اور جب نہیں ہوتا ہے تو پھر وہ بڑا آسان ہوتا ہے, پھر کرنا ہی کرنا بس, ٹھیک ہے. اتنی بات ہے اور کوئی ایسی بات نہیں بیٹا جی, ٹھیک ہے جی. جتنے بھی کیس ہیں سارے جھوٹے نے, موجودہ حکمرانوں کو پتہ ہے اس چیز کا, لیکن یہ بیچارے پریشان ہیں کہ اگر وہ چھٹ گیا تو ساڈا پتہ نہیں کی بنے گا. کیونکہ میں رہائی آپ کو کب نظر آ رہی ہے بھائی ایسا میں اس کے بارے میں نہیں کہتا ہوں, رہا ضرور ہونا, لیکن میں اپنی طرف سے ڈیٹ کوئی نہیں دیتا ہوں. بالکل. ہاں صاحب آپ نے کہا پی ٹی آئی کے اندر لڑائیاں چل رہی ہیں, آپ نے ہمیشہ کہا کہ خان کو خاص مخلوقات کی مدد حاصل ہے. بیٹا جی بالکل ہے, اللہ کا رحم, اور اللہ کے رحم اور کرم کی وجہ سے ساری مخلوقات یا دنیا جو کچھ بھی ہے اس کے وجہ سے ہوتی ہے. اللہ کا رحم اور کرم ہے اس کے اوپر. اور صاحب آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کو کچھ مخلوقات غیبی مدد, اللہ تعالیٰ تو مدد ہر کسی کے لیے کرتے ہیں, عمران خان اسپیسیفک وائے؟ دیکھیے بیٹا جو بندہ جو ہے نا اپنے سارے لالچ کو چھوڑ کے بیٹھ جاتا نا, حضرت ابراہیم علیہ السلام یا حضرت ادریس علیہ السلام یا جتنے بھی پیغمبر ہوئے جنہوں نے بیٹا اپنے اقتدار کو چھوڑ کے اپنی حکمرانی کو چھوڑ کے جو ہے نا وہ جب اللہ کے اس پہ آ گئے ہیں تو پھر بیٹا اللہ نے وہاں پہ کیونکہ اس کو کہا کہ واقعی میں اب تو جو ہے نا واقعی میں میرا بندہ ہو گیا ہے, تو پھر اس کو دوبارہ پھر اقتدار دیے. تو اس طریقے سے بیٹا عمران خان کو, کیونکہ اب کوئی عمران خان پیغمبر تھا نہیں, کوئی نبی تھا نہیں نا, نہ کوئی نبی بن سکتا ہے. جب نبوت بند ہو گئی ہے وہ بند ہو گئی ہے, لیکن جو بندہ اس راہ مستقیم پہ چلے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو آج بھی پسند کرتا ہے اور ساری زندگی کرتا رہے گا جب تک دنیا ہے. تو اس لیے عمران خان کی اس بات کو اللہ تعالیٰ ضرور پسند کر رہا ہے. چاہے بندے کچھ اگر دیکھو جی 10,000 بندے جو اگر 100 بندہ نہیں پسند کرتا کہڑی گل ہے, 900 بندہ تو پسند کرتا ہے نا اس چیز میں. تو بیٹا جی اس کو صرف اسی لیے پسند کر رہے ہیں کہ وہ مطلب ایک اللہ کے اوپر توکل کر کے وہاں بیٹھا ہوا ہے, اور کوئی ڈیمانڈ اس کی اپنی ذات واسطے نہیں ہے. ٹھیک ہے نہیں بھائی صاحب پی ٹی آئی کے اندر لڑائیوں کا کیا مستقبل؟ بھائی پی ٹی آئی کے اندر لڑائیوں کا مقصد تو ظاہر ہے جب پی ٹی آئی کا سربراہ اندر بیٹھا ہے تو پھر لوگ چاہتے ہیں کہ میرا میڈیا تے آوے, او جناب دیکھو جی میں اتنے انے بندے لے کے گیا, او میں یہ تقریر کری, میں اتنے جناب جہاں نا انج کرتا تے انج کرتا. یہ گلاں بیٹا جہے نے صرف لوگ جدوں کہندا جنہاں دے مر جان بادشاہ انہاں دے رلدے پھرن وزیر, وہ جہاں پارٹی دا صدر ہے وہ بیچارہ اندر بیٹھا, پارٹی دا چیئرمین اندر بیٹھا, یہ باہر جہاں نا صرف اپنے عہدوں کی جنگ لڑ رہے ہیں, عہدے دکھاؤ واسطے یا زیادہ سے زیادہ بڑے عہدے لین واسطے کر رہے ہیں. مخلص عوام ہے اور عوام مخلص رہے گی, اور عوام کی مخلص پنا ہی اس میں کوئی نہ کوئی رنگ لے کر آئے گا. یہ سب جھگ وانگن بہ جان گے جدو یہاں کا چیئرمین آ گیا باہر. پیغام کیا ہے؟ پیغام تو یہی ہے بیٹا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی خیر کرے, اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر رحم کرے, اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح مسلمان ہونے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح راہ مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جو ہمارے ملک کے ظاہری اور باطنی دشمن ان کو تباہ اور برباد کرے, چاہے وہ ہمارے ملک کے اندر ہے یا ملک سے باہر ہے. اللہ تعالیٰ جو ہمارے ملک کے مخلص آدمی ہیں, چاہے وہ ہندوستان میں ہے چاہے پاکستان میں, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے. کیونکہ ہندوستان میں بھی اس ٹائم مسلمانوں کی تعداد ہمارے پاکستان کی عوام سے زیادہ ہے, لیکن وہ
मुसलमान वहाँ पे जो है ना इस टाइम इतने अच्छे मुसलमान हैं कि वो गैर मुसलमों के साथ वहाँ उनकी जंग है और उन्हीं के साथ उनका मुकाबला है और उन्हीं के साथ उनकी अच्छाई और बुराई की वो तमीज़ रखते हैं। तो इसीलिए वो अल्लाह ताला से डरते हैं कि ताकि वो एक बुरा काम करने से पहले 100 दफ़ा सोचते हैं कि हमें कोई ये ना कह दे कि मुसलमान ऐसे होते हैं। और यहाँ पे सारे के सारे मुसलमान हैं, वो जिन्हें कहते हैं नाइयां दी बरात से सारे ठाकर, ठीक है नहीं गल दी। इस करके इनको बेटा कोई खौफ नहीं है। अल्लाह ताला इन सबको खौफ अता फरमाए और सही राह मुस्तकीम पे चलने की तौफीक नात फरमाए। आमीन आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबी इन्नका राहिमुल वदूद। अल्लाह ताला आप सबका हमें नसर हो। आतिफ मजीद और मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। पाइंदाबाद पाइंदाबाद पाइंदाबाद। सदा खुश रहें। अल्लाह ताला आप सबका हमें नसर हो। अल्लाह हाफिज़।